अस्सलाम वालेकुम क्लास 7 कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। क्लास 7 आज हमारा सेकंड टर्म का फर्स्ट चैप्टर है फल और सेहत। फल जो कि आप सब जानते हैं खुदा तआला की बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए। खुदा तआला की और भी बहुत सी बड़ी नेमतें हैं, लेकिन आज हम उसकी जिस नेमत के बारे में पढ़ेंगे वो है फल। और फलों के साथ साथ सेहत, तंदुरुस्ती भी खुदा ताला की तरफ से हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। अगर हम तंदुरुस्त होंगे तो हम हर काम बहुत ही बआसानी कर सकते हैं। इसलिए आज हम फल और सेहत से मुतल्लिक जो है हमारा ये चैप्टर है पेज नंबर 65 पे। जब आपको ये वीडियो मिलेगी आप अपना पेज नंबर 65 ओपन कर लीजिएगा, उस पर ये चैप्टर है फल और सेहत। तदरीसी मकासद, इस सबक के मुताले से तालिब इल्म इस काबिल होंगे कि वो फलों की अफादियत को बयान कर सकेंगे कि फल कितने फ़ायदे अपने अंदर रखती है, फलों के क्या क्या फ़ायदे हैं, जिनको हम जब फल इस्तेमाल करते हैं या उनके फ्रेश जूसेस पीते हैं तो उनसे हमें क्या क्या जो है वो फ़ायदे हासिल होते हैं, कितनी एनर्जी हमें जो है वो मिलती है। उसके बाद है फलों और ग़िज़ाई आदात का बाहमी रब्त समझ सकें कि फल जो है और सेहत जो है वो आपस में दोनों किस तरीके से ताल्लुक़ रखती है, उनका क्या आपस में रिश्ता है, इसके मुतालिक हम जान सकेंगे। फिर जो है तीसरा है कि हर मौसम के फलों के नाम अलहदा-अलहदा याद रख सकें। जैसा कि हर मौसम अलहदा है, 4 मौसम आते हैं, सर्दी, गर्मी, बहार, ख़िज़ां। इसी तरह उनमें फलों की जो पैदावार है वो भी अपने अपने मौसम के एतबार से होती है। जैसा कि गर्मियों का फल जो होता है आम, वो फलों का बादशाह कहलाता है। इसी तरह फूल भी होते हैं, फूलों का बादशाह गुलाब कहलाता है। तो यहाँ पे हर मौसम के अलग-अलग फल होते हैं जिनके नाम आपने अपनी कॉपी पर लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। यह आपका एक क्रिएटिव वर्क हो जाएगा आपके लिए। उसके बाद इस सबक के आखिर में जब मैं पढ़ाऊँगी, रीडिंग मुकम्मल हो जाएगी, तो इस सबक के आखिर में मुख्तलिफ सवालात दिए गए हैं, उनके जवाबात भी हम इसी रीडिंग में से सीख सकेंगे। इसी रीडिंग में से हम उनको शनाख्त उनकी कर सकते हैं, हम उनको पहचान सकते हैं, हम उनके निशान लगा सकेंगे। फिर उसके बाद है साबके और लाहके का तसव्वुर बयान कर सकेंगे। और बयान किस तरीके से करने हैं मैं आपको पहले यहाँ पे डिटेल से इसका बताऊँगी कि साबके क्या होते हैं, लाहके क्या होते हैं। जैसा कि आप अपनी क्लास 6 में भी पढ़ चुके हैं कि साबके जो है वो किसी भी वर्ड से पहले लगाया जाता है, जबकि लाहके जो हैं वो घुड़सवार के पीछे सवार होने वाले को कहते हैं, यानी कि वो वर्ड के बाद में लगाया जाता है। इसी तरह अगर हम रीडिंग की तरफ आते हैं तो देखें, फल कुदरत की अता करदा ऐसी नेमत है जिसने अपने अंदर सेहत और शिफा के तमाम अनासर समोए हुए हैं, यानी कि उसके अंदर तमाम अनासर, अज्जा, हिस्से पाए जाते हैं। फल जो है उसके अंदर बहुत सी अफादियत होती हैं, बहुत से फ़ायदे होते हैं, और ये अल्लाह ताला की एक नेमत है जिससे इंसान खाकर जो है वो सेहत और तंदुरुस्ती पाता है, और अगर बीमार है तो उससे वो शिफा भी हासिल कर लेता है, और शिफा के तमाम हिस्से जो हैं इसके अंदर मौजूद होते हैं। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए बहुत ही मुफीद हैं, लेकिन बढ़ती उम्र के बच्चों की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरा करने के लिए फल ईंधन का काम करता है। कहते हैं कि जो बच्चे होते हैं, ज़ाहिर है कि जब उनकी ग्रोइंग एज होती है तो ये जो फल होते हैं, ईंधन का यहाँ पे मतलब है जो जल कर तवानाई दे, जो जल कर तवानाई दे। इसका मतलब कि फल जो है वो इंसान की तमाम ज़रूरियात जो है वो जलाता है, और फिर जो है उसकी जिस्म में मौजूद एनर्जी जो है उसको बढ़ा देता है। फल में मौजूद विटामिन्स, प्रोटीन और तवानाई के अज्जा मजबूत सेहत की न सिर्फ ज़मानत हैं, बल्कि तहकीक से ये बात भी साबित हुई है कि फल बढ़ती उम्र के बच्चों की ग़िज़ाई आदात का लाजमी हिस्सा होने चाहिए। यानी कि फलों के अंदर विटामिन्स भी मौजूद होते हैं, प्रोटीन्स भी मौजूद होती हैं, और तवानाई के अज्जा का मतलब है हिस्से। तवानाई के हिस्से मजबूत सेहत की, यानी कि एक ताकतवर और तंदुरुस्त जो जिस्म है, एक तंदुरुस्ती जो है उसकी बहुत बड़ी गारंटी होते हैं। ज़मानत जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका मतलब है गारंटी। बल्कि तहकीक से ये बात साबित हुई है, यानी कि इसके ऊपर मुख्तलिफ़ साइंटिस्ट ने, मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स ने, मुख्तलिफ़ लोगों ने ये भी इससे अक्स किया है
کہ پھل جو ہیں جیسے جیسے گروئنگ ایج ہوتی جاتی ہے بچوں کی جو ہے غذائی عادات یعنی کہ بچوں کی غذا میں اس کو ضرور شامل کرنا چاہیے، ان کی ایک روٹین بنانی چاہیے کہ وہ جو ہیں وہ پھل استعمال کرے اور ان کی عادات کا یہ لازمی حصہ ہونے چاہیے۔ تحقیق میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بچوں کو اگر روزانہ تازہ پھل کھلائے جائیں تو وہ ان بچوں کے مقابلے میں جو پھل نہیں کھاتے زیادہ پھرتیلے، ہوشیار اور کامیاب ہوتے ہیں۔ یعنی کہ یہ بھی ریسرچ کی گئی ہے کہ تازہ پھل کھانے چاہیے، تازہ پھلوں کا جوس پینا چاہیے۔ جو بچے پھل کھاتے ہیں جس میں سیب، کیلا، مالٹا، ناشپاتی، یہ تمام پھل جو ہے یہ آ جاتے ہیں، اور ہر موسم کے اپنے اپنے علیحدہ پھل ہوتے ہیں جو کہ خاص افادیت اپنے اندر رکھتے ہیں، تو بچوں کو یہ یوز کرنے چاہیے۔ وہ بچے جو پھل یوز کرتے ہیں وہ ان بچوں کے مقابلے میں زیادہ چست ہوتے ہیں، زیادہ تیزی سے کام کرتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں، ہوشیار ہوتے ہیں، ان کا دماغ بہت اچھی طرح سے کام کرتا ہے، چاہے وہ پڑھائی کے معاملے میں ہو، چاہے وہ تفریح کے معاملے میں ہو، چاہے وہ کھیل کود کے معاملے میں ہو۔ وہ بچے ان بچوں سے زیادہ ذہین ہوتے ہیں جو بچے پھل نہیں کھاتے۔ ماہرین نے بچوں کو پھل کھلانے کی جو اہم وجوہات بیان کی ہیں ان سے ہر ایک کو آگاہی ضرور حاصل کرنی چاہیے، یعنی کہ ہمیں اس بات کے متعلق پتہ ہونا چاہیے کہ پھل جو ہیں وہ کیا افادیت رکھتے ہیں اور اس کے کھانے کی جو ہیں اہم وجوہات جو ہیں وہ کیا ہوتی ہیں، کیوں پھل کھانے چاہیے، کس وجہ سے کھانے چاہیے۔ جیسا کہ مالٹا ہے وہ اپنے اندر وٹامن سی رکھتا ہے، ٹھیک ہے نا، کیلشیم رکھتا ہے، تو پھر یہی چیز ہے کہ ہر پھل کے اندر جو ہے وہ مختلف قسم کے وٹامنس پائے جاتے ہیں، کسی میں وٹامن اے، بی، سی، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ پائی جاتی ہیں۔ پھلوں میں ایسے اہم غذائی عناصر ہوتے ہیں جو کہ توانائی فراہم کرنے کے علاوہ بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت بڑھا دیتے ہیں، یعنی کہ ایسے قدر و قیمت رکھنے والے غذائی قدر و قیمت رکھنے والے اجزاء پائے جاتے ہیں جو کہ ہماری توانائی، ہماری تندرستی جو ہے اور توانائی یعنی کہ جسم کا جو نظام ہے کام کرنے والا، اس کے خلاف، بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت یعنی کہ برداشت کرنے کی قوت جو ہے اس کو بہت زیادہ بڑھا دیتے ہیں، یعنی کہ ہمارا امیون سسٹم اس قدر مضبوط ہو جاتا ہے پھل کھانے سے کہ ہم مختلف قسم کی بیماریوں سے لڑ سکتے ہیں۔ گاجر کا جوس بینائی کے لیے بہت ضروری، یعنی کہ بینائی ایک حس کی بات کی جا رہی ہے، دیکھنے والی آنکھوں کی بات کی جا رہی ہے کہ آنکھوں کی بینائی کے لیے یعنی کہ نظر کمزور ہو جاتی ہے اور نظر کم آنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے گاجر کا جوس لازماً اپنی صحت کا ایک جزو بنا لیں کہ اس کو استعمال کرنا چاہیے۔ تازہ پھل اور جوس ذہانت بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، یعنی کہ ذہانت یعنی کہ ہماری مینٹیلٹی، تازہ پھل کھائیں گے، اس کا جوس پئیں گے تو ہمارا دماغ فریش ہوگا، ہمارا دماغ اچھے طریقے سے کام کرے گا، ہمیں چیزیں یاد رہنی شروع ہو جائیں گی، ہم جو ہے وہ کام کو اچھی طرح سر انجام دے سکیں گے۔ اس طرح اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہم فروٹ وغیرہ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آج آپ نے یہ سبق پڑھنا ہے اور میں بھی اسی میں سے کئی سوال آپ کے جو ہیں وہ ریڈی ہو سکیں۔ اگر آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس پڑھائی کے بعد آپ نے اپنی مشق میں سے اس پیراگراف کے اندر سے جو چیز کلیئر ہو رہی ہے آپ اس کو کلیئر کر کے اپنی بک کی مشق میں ضرور حل کیجئے گا، اور آپ کی بک کے اینڈ پہ یلو کلر کا باکس بنا ہوا ہوگا، آپ اس کو بھی پڑھیے گا جس میں بتایا گیا ہے کہ پھلوں کا بادشاہ آم ہوتا ہے اور پھولوں کا بادشاہ گلاب ہوتا ہے۔ یہ آپ اپنی کاپی پہ ریٹن فارم میں انورٹڈ کوماز میں بھی لکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک قسم کی اہم انفارمیشن ہوتی ہے جو کہ آپ سے ایم سی کیوز کی صورت میں پوچھ لی جائے گی، وہ ایم سی کیوز جو کہ اس سبق میں سے کہیں سے بھی لیے جا سکتے ہیں، ایک تو آپ کی مشق میں ہوتے ہیں اور ایک جو ہے وہ کہیں سے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔